इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही प्यारा, बड़ा ही आसान और एक बहुत ही पावरफुल अमल बताने जा रहा हूं, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बिस्मिल्लाह शरीफ के मुअक्कलात से दोस्ती करने का अमल बताने जा रहा हूं, वो भी सिर्फ 3 दिनों में। सिर्फ 3 दिनों में आप बिस्मिल्लाह शरीफ के मुअक्कलात से दोस्ती कर सकते हैं और बिस्मिल्लाह शरीफ के आमिल बन सकते हैं, बिस्मिल्लाह शरीफ की ज़कात अदा कर सकते हैं, वो भी बिना किसी खतरे के, बिना किसी खर्चे के और बिना किसी झंझट के। मज़े की बात तो ये है कि इसकी जो बरकतें हैं, इसकी जो फजीलतें हैं और इसकी जो पावर है, इसकी जो रूहानियत है, वो बेशुमार है। उसकी कोई सीमा नहीं है, बहुत ही ज़्यादा है। इसकी बरकतें बहुत ही ज़्यादा है, इसकी रूहानियत और बहुत ही ज़बरदस्त हैं इसके फ़ायदे। तो अगर आप इस अमल की ज़कात अदा करना चाहते हैं, बिस्मिल्लाह शरीफ के मुअक्कलात से दोस्ती करना चाहते हैं, तो आपके लिए खुशखबरी है, आपको मैं मुबारकबाद देता हूं। और अगर आप इस अमल की ज़कात अदा नहीं भी करना चाहते हैं, तो इसके जो ज़बरदस्त फ़ायदे हैं, जो बरकतें हैं, जो रूहानियत है, वो मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं। उसको भी आप सुनना, ये आपके लिए ज़रूरी है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, तो बने रहिए वीडियो के आखिर तक मेरे साथ। बात करते हैं डिटेल के साथ। अस्सलामु अलैकुम, आदाब। मेरा नाम है कलीम अली और आप देख रहे हैं तिलिस्मी दुनिया। तिलिस्मी दुनिया चैनल में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जिन लोगों ने तिलिस्मी दुनिया चैनल को सब्सक्राइब किया है, मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूं। साथियों, बिस्मिल्लाह शरीफ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यही तो इसमें आज़म है। कई बुजुर्गों ने बिस्मिल्लाह शरीफ को इसमें आज़म लिखा है। जिस तरह से अल्लाह तबारक व तआला के लिए है कुन फयकून, वो कह देता है और वो काम हो जाता है, ठीक उसी तरह से सालिक के लिए, आरिफ के लिए, बंदे के लिए ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है। ये कुन है सालिक के लिए, आमिलों के लिए कुन है। तो बिस्मिल्लाह शरीफ के आमिल का क्या कहना है और बिस्मिल्लाह शरीफ के अमल के बारे में मैं आपको बताऊं कि बिस्मिल्लाह शरीफ के इस अमल में किसी तरह का कोई रुज़त नहीं, कोई रिएक्शन नहीं और किसी भी तरह का कोई खतरा नहीं। तो आइए सबसे पहले बिना किसी देरी के इस अमल को करने का तरीका मैं आपके हवाले कर दूं। उसके बाद में मैं आपको इसके ज़बरदस्त फ़ायदे और इसकी रूहानियत के बारे में बताऊंगा इंशाअल्लाह। तो इस अमल को जब भी आप करने का इरादा करें तो सिर्फ 3 दिन का अमल है, लेकिन तैयारी 5 दिनों की करनी है। क्या है वो कि जिस दिन आपने अमल शुरू करना है, उसके 1 दिन पहले से तर्क जमाली व जलाली का परहेज अपने ऊपर लाजिम कर लेना है। तर्क जमाली व जलाली पाबंदी शरीयत का जो है आपने जिम्मा अपने सर ले लेना है 1 दिन पहले से। तो 1 दिन पहले से आपने परहेज शुरू किया। अब 1 दिन पहले से लेकर शुरू किया तो 3, 13, 14, 15 परहेज रहा। पहले दिन परहेज रहा 1 दिन पहले से, फिर 3 दिन अमल के लिए, और अमल के मुकम्मल होने के बाद भी 1 दिन आपने परहेज करना है। इस तरह से 5 दिन का परहेज है, अमल 3 दिन का है। तो इसी तरह से आपने अमल को मुकम्मल करना है और ज़कात अदा करने की नियत आपने मुकम्मल कर लेनी है। अब आपने क्या करना है कि चांद की 13, 14 और 15 3 तारीखों में, चांद की 13, 14 और 15 3 दिनों में आपने बिस्मिल्लाह शरीफ की ज़कात अदा करना है। बाद नमाज इशा आपने ऐसी जगह पर बैठना है जो खुले में हो, जैसे आपका छत हो, आपका जो है खेत है, कहीं भी है, खुले में आप रहें, चांद की रोशनी आप पर पड़े, ऐसी जगह पे आप बैठ जाएं। और वहाँ पे बैठने के बाद ज़कात की अदायगी की नियत से आप अव्वल आखिर 21 मरतबा या 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें और आपने 6333 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 6333 मरतबा आपने पढ़ना है पहले दिन, और दूसरे दिन 6333 मरतबा, और तीसरे दिन आपने पढ़ना है 6334 मरतबा। इस तरह से आपका 3 दिनों में
کی تعداد مکمل ہو جائے گی، اور زکوٰۃ کی ادائیگی کی نیت سے آپ پڑھ رہے ہیں تو 3 دنوں میں ایام عبیز میں چاند کی 13، 14 اور 15 تاریخوں میں آپ کی یہ زکوٰۃ صغیر ادا ہو جائے گی۔ اب آپ بسم اللہ شریف کے عامل ہو چکے ہیں، اب آپ نے بسم اللہ شریف کی زکوٰۃ ادا کر دیا ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ 786 مرتبہ اس کو اپنے ورد میں رکھنا ہے، روزانہ بعد نماز عشاء 786 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھتے رہنا ہے پوری زندگی۔ کوئی 786 مرتبہ نہ پڑھ سکے تو وہ کم از کم 100 مرتبہ ایک تسبیح اس کو لازمی اس کو اپنے مدامت میں رکھے، اپنے ورد میں رکھے، زندگی میں اپنے شامل کر لے۔ یہی زکوٰۃ صغیر ہے، یہی وہ عمل ہے، یہی عمل کرنے کا طریقہ ہے، لیکن اس کے جو فائدے ہیں نا وہ بے شمار ہیں۔ اس کے عامل ہونے کے بعد جب آپ اس کو اپنے ورد میں رکھیں گے تو آپ جس کام میں بھی ہاتھ ڈالیں گے اللہ کے فضل و کرم سے وہ آپ کا کام فتح ہو جائے گا۔ لوگوں کے دلوں میں آپ کا راو بار دبدبہ بیٹھ جائے گا، لوگ آپ کی عزت کریں گے، آپ کے علم میں، آپ کے دماغ میں دن دگنی رات چوگنی ترقی ہوگی، آپ کے کاروبار میں ترقی ہوگی، آپ کا رزق کشادہ ہوگا، اور جس کے لیے آپ دعا کریں گے انشاءاللہ اس کی بات بن جائے گی، اس کا کام بن جائے گا، اور آپ کے اندر روحانیت پیدا ہوگی، آپ کو قرب الہی کی بھوک پیدا ہوگی، آپ جو ہے دینی معاملات میں شریعت کی پابندی کی طرف مائل ہوں گے، اچھے کاموں کی طرف مائل ہوں گے، اور اس طرح سے آپ کی دنیا اور آخرت سب کچھ بنتی اور سنورتی ہوئی نظر آئے گی۔ بسم اللہ شریف کے موکلان جو آپ سے مسخر ہوئے ہیں، آپ سے دوستی ہو گئی ہے، اس کا فائدہ جب آپ اپنے ورد میں اس کو رکھیں گے 786 مرتبہ تو اس کا فائدہ اور اس کے اثرات، اس کی برکتیں، اس کے پاور کو آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ جس کام کا آپ صرف ارادہ کر رہے ہیں، آپ کا کام صرف آپ کے ارادہ کرنے سے پورا ہو رہا ہے۔ لوگ آپ سے سوال کر رہے ہیں اور آپ ان کے لیے کچھ نہیں کر رہے ہیں، نہ کوئی تعویذ لکھ رہے ہیں، نہ کچھ کر رہے ہیں، صرف لوگوں نے آپ سے سوال کر لیا، آپ سے سوال کرنے کی برکت سے ہی ان کے کام بن جایا کریں گے انشاءاللہ العزیز۔ یہ ہے بسم اللہ شریف کی زکوٰۃ کا اور اس کو اپنے ورد میں رکھنے کا رزلٹ۔ اور بات یہیں ختم نہیں ہوتی ہے، بات یہیں بالکل ختم نہیں ہوتی ہے۔ آپ کو جس چیز کی ضرورت ہوگی وہ آپ کے لیے آسان ہو جائے گا، آپ کے لیے وہ دروازے کھلیں گے جو دروازے آپ کے لیے بند تھے، وہ راستے آپ کے لیے ملیں گے، آپ کو ملیں گے جو راستے آپ کو نہیں مل رہے تھے، آپ کو وہ مدد ملے گی جو مدد نہیں مل رہی تھی۔ ایسے کئی سارے فوائد ہیں جو زبردست فائدے ہیں، اور اس کی جو روحانیت ہے بہت بڑی روحانیت ہے۔ اس کی فضیلت اور اس کی برکت کے بارے میں آپ سے کلام نہیں کر سکتا، میں قاصر ہوں کیونکہ میرے پاس وہ زبان نہیں، وہ الفاظ نہیں ہے میں بسم اللہ شریف کے بارے میں آپ کو بتا سکوں، لیکن اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ جو کچھ بھی چاروں آسمانی کتابوں میں ہے وہ قرآن کریم میں ہے، اور جو کچھ بھی قرآن کریم میں ہے وہ سورۃ الفاتحہ میں ہے، اور جو کچھ بھی سورۃ الفاتحہ میں ہے وہ بسم اللہ شریف میں ہے، اور یہ بات حدیث میں ہے، میں اپنے آپ سے نہیں کہہ رہا ہوں۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ بسم اللہ شریف کا عمل آپ نے پکڑ لیا تو آپ نے سورہ فاتحہ، پورے قرآن اور چاروں آسمانی کتاب کو آپ نے پکڑ لیا۔ تو اس کے بہت سارے نقطے ہیں، بہت ساری روحانیت ہے، بہت گہرائی ہے، بہت برکتیں ہیں، بہت پاور ہے، بہت کچھ ہے اس میں۔ بس آپ اس کی زکوٰۃ کو ادا کر کے اس کو اپنے مدامت میں رکھ کر دیکھیے کچھ عرصے تک، اس کے بعد میں آپ میری ان باتوں کو یاد کریں گے، مجھے دعائیں دیں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے کہ اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے توسل سے اس نے بسم اللہ شریف جیسی نعمت ہم کو عطا فرمائی ہے، اپنے کلام جیسا ہمارے لیے جو ہے ہماری فائدے کے لیے، ہماری رہنمائی کے لیے اس نے جو اپنا کلام اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک پہنچایا ہے۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ تو اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، امید کرتا ہوں یہ جانکاری، یہ ویڈیو آپ کو یقیناً پسند آئی ہوگا۔ تو ابھی مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، اس کے عمل نفس کے ساتھ۔ خوش رہیے، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے۔
السلام علیکم، آداب۔